बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आज हम आपको उस मुल्क की सैर करवाएंगे जिस मुल्क के लोग हर वक्त मुश्किल में ही रहते हैं और उन लोगों की कई नस्लें हालत जंग में ही पैदा हुई और हालत जंग में ही इस दुनिया से गुजर गईं और उन लोगों के साथ जुल्म कई दहाइयों से चलता चला आ रहा है और आज तक जारी है। हम आज बात करेंगे फ़लस्तीन की। इस वीडियो में हम आपको फ़लस्तीन की तारीख और गजा की तारीख के बारे में बताएंगे कि गजा के लोग अपनी जिंदगी इस जंग से पहले कैसी गुजारते थे और फ़लस्तीन के अहम मकामात कौन कौन से हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और ना बजने वाली घंटी को भी दबा दें। प्यारे दोस्तों, यहाँ हजारों अंबिया कराम तशरीफ लाते रहे हैं। यहाँ आज भी उनके नकूश देखने को मिलते हैं। मशरिकी वस्ता की इस्लामी रियासत जिसका कुल रकबा 6220 मुरब्बा किलोमीटर है, फलस्तीन का दारुल हुकूमत बैतुल मुकद्दस है और इसराइल भी इस जगह को अपना दारुल हुकूमत मानता है जिसे यहूदी यरूशलेम कहते हैं। इस वक्त जो जंग चल रही है वो भी इसी वजह से है कि इसराइल जबरदस्ती बैतुल मुकद्दस को हासिल करना चाहते हैं और इस वजह से उन्होंने सरजमीन फलस्तीन पर खून की नदियां बहा दी और अब हाल यहाँ तक पहुंच चुका है कि फलस्तीन में अब मलबे के सिवा कुछ बाकी न रहा। ज्यादातर लोग शहीद कर दिए गए हैं और जो थोड़े बहुत बाकी रह गए हैं वो भी ज्यादातर माजूर हैं। किसी का हाथ नहीं है, किसी का पाँव नहीं है, किसी के दोनों हाथ नहीं है, किसी के दोनों पाँव नहीं है। कोई बीमार है पर लेटने के लिए बिस्तर तक नहीं है, हॉस्पिटल नहीं है, डॉक्टर नहीं है। आजकल फलस्तीन से यही आवाजें आती हैं, नो वाटर, नो फूड, नो होम, नो एवरीथिंग। गजा बहुत मुश्किल हालात में है। ये कहना ज्यादा बेहतर है कि गजा आखिरी सांसें ले रहा है, लेकिन इससे भी ज्यादा बेहतर ये है कि उम्मत मुस्लिमा का ईमान आखिरी सांसें ले रहा है। 57 इस्लामी ममालिक खामोश तमाशाई हैं। आगे की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि तबाही से पहले फलस्तीन के लोग कैसी जिंदगी गुजारते थे और फलस्तीन पहले दिखने में कैसा था और इस सरजमीन फलस्तीन में हमारे कौन कौन से पैगंबर आए और फलस्तीन की तारीख क्या है। तो अब बात करते हैं कि फलस्तीन का सबसे बड़ा शहर गजा है। अगर फलस्तीन के बॉर्डर की बात की जाए तो एक तरफ इसराइल, मगरबी उर्दन, जनूबी शाम, मगरबी लुबनान और बहराए रूम वाक़े हैं। अब बात करते हैं फलस्तीन की तारीख की, तो इस एरिया में मिस्र, लुबनान, शाम, रोमन, फारिस और सलेबियों ने हुकूमत की। 678 ईस्वी से 640 ईस्वी में हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मुकम्मल तौर पर फलस्तीन पर कब्जा कर लिया था। 1095 में सलेबियों ने मुसलमानों की कत्लो गारत की और खून की नदियां बहा दी, बैतुल मुकद्दस पर अपना कब्जा कर लिया। 1291 तक सलेबियों की जंगों का सिलसिला खत्म हो गया और 15 से 16 में सल्तनत उस्मानिया ने कब्जा कर लिया। पहली जंग अजीम के बाद यहाँ पर अंग्रेजों ने फौजी हुकूमत कायम की और उनकी हुकूमत के दौरान यहूदियों की आमद का सिलसिला शुरू हुआ क्योंकि यहूदियों के पास पैसा था। उन्होंने अरबों से महंगे दामों जमीन खरीदना शुरू की और आबाद होना शुरू हो गए। तारीख में कुछ ऐसे वाकयात भी हैं कि मुसलमानों ने यहूदी मुहाजिरीन को इंसानियत के नाते अपने घर में रहने के लिए जगह दी, तो उस घर पर यहूदियों ने कब्जा करके मुस्लिम फैमिलीज को बाहर कर दिया और इस तरह वो पूरे फलस्तीन में कब्जा करते रहे। 1933 में जब यहूदियों को हिटलर ने मारना शुरू किया तो यहूदी तेजी से फलस्तीन की तरफ आना शुरू हो गए। इसकी अहम वजह बैतुल मुकद्दस थी जो यहूदियों के लिए भी बहुत ज्यादा अहमियत रखता है। इसके बाद अरबों और यहूदियों के दरमियान लड़ाइयां जारी हो गईं। 1936 में अंग्रेजों ने फलस्तीन को यहूदियों और मुसलमानों के दरमियान तकसीम करने की तजवीज पेश की और इसमें यह भी कहा गया कि बैतुल मुकद्दस का एरिया आजाद रहेगा जिसमें हर कोई इबादत के लिए आ सकता है, लेकिन अरबों ने इसे तस्लीम नहीं किया और इसके बाद ये मसला 1947 में अक़वाम मुत्तहिदा में पेश किया गया जिसने फलस्तीन को तकसीम करने की तजवीज़ मंजूर कर ली। इस तरह 15 मई 1948 को फलस्तीन को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया और इस तरह नाजायज मुल्क इसराइल वजूद में आ गया। इसके बाद भी अरबों ने जंगें भी लड़ी, लेकिन मुसलमानों की नाइत्तफाकी की वजह से इसराइल तमाम जंगें जीतता रहा। रकबे के लिहाज से फलस्तीन का शहर गजा जो 350 मुरब्बा किलोमीटर है और इसकी कुल आबादी 22 लाख के करीब थी। आबादी के लिहाज से ये शहर बहुत ज्यादा गुंजान था। इसराइल के मुजालिम की वजह से उन्होंने हमेशा मुश्किलात का सामना करना पड़ा।
اس شہر کے دونوں اطراف میں اونچی اونچی دیواریں ہیں اور ایک طرف مصر کا بارڈر اور دوسری طرف بحیرہ روم ہے۔ پہلے یہ پورے ملک کے ساتھ رابطے میں تھے، لیکن بعد میں ان کے ارد گرد دیوار کر کے ایک جیل کی طرح شہر بنا دیا گیا۔ اگر آپ نقشے میں دیکھیں تو غزہ ایک پتلی سی پٹی کی شکل میں ہے جسے غزہ اسٹرپ بھی کہا جاتا ہے۔ یہ دیوار 1994 میں سیکیورٹی کا بہانہ بنا کر ان کے ارد گرد کھڑی کر دی گئی۔ غزہ میں رہنے والے کچھ لوگ کاشتکاری کر کے اپنا گزارا کرتے ہیں، جبکہ زیادہ تر لوگوں کا کام کی غرض سے اسرائیل کے دوسرے علاقوں میں جانا پڑتا ہے۔ دوستو، حیرانی کی بات یہ ہے کہ جب کوئی فلسطینی غزہ سے بیت المقدس یا کسی بھی علاقے میں جانا چاہتا تھا تو اس کو تنگ اور لمبے راستے سے گزرنا پڑتا تھا، جبکہ اسرائیلیوں نے اپنے روڈ پر فلسطینیوں کے آنے پر پابندی لگا رکھی ہے۔ یہاں پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے علاوہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مسجدیں بھی ہیں، اس لیے بھی یہ مسلمانوں کے لیے اہم ہے۔ فلسطین میں غزہ کے علاوہ بھی بہت سے بڑے اور تاریخی شہر آباد ہیں جو آج ملبے کا ڈھیر ہیں، اور فلسطین کو اگر آپ گوگل میپ میں سرچ کرتے ہیں تو اب دنیا کے نقشے میں فلسطین کا نام تک نہیں ہے، لیکن ہمارے دلوں میں ہمیشہ رہے گا۔ دوستو، مسجد اقصی کی تاریخ جو بہت پرانی ہے، یہ زمین پر بنائی جانے والی دوسری مسجد تھی اور آج مسلمانوں کے لیے تیسری اہم ترین مسجد کی حیثیت رکھتی ہے۔ اس جگہ 5 لاکھ سے بھی زیادہ لوگ نماز ادا کر سکتے ہیں۔ مسجد اقصی کو بہت سے ناموں سے جانا جاتا ہے، جیسا کہ بیت المقدس، دیوار براق، مسجد قبلی، مسجد مروان، دیوار گریا اور حرم شریف۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کے ساتھ خانہ کعبہ کی تعمیر کی اور اپنے دوسرے بیٹے حضرت اسحاق علیہ السلام کے ساتھ مسجد اقصی کو تعمیر کیا۔ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی اولاد آگے چل کر مسلمان ہوئی اور حضرت اسحاق علیہ السلام کی اولاد یہودی کہلائی۔ حضرت اسحاق علیہ السلام نے بیت المقدس کو سنبھال لیا۔ اس کے بعد حضرت اسحاق علیہ السلام کے بیٹے حضرت یعقوب علیہ السلام کے پاس نبوت آئی اور ان کے 12 بیٹے تھے، جن میں سے صرف حضرت یوسف علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے نبوت سے نوازا۔ یہ سب مصر میں آباد ہو گئے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام جب آئے، اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ نے اپنے لوگوں کو وجود فرعون سے بچایا اور لوگوں کو دوبارہ دین کی طرف لے آئے۔ اس طرح بنی اسرائیل دوبارہ فلسطین کی طرف آباد ہو گیا۔ اس کے بعد داؤد علیہ السلام کا دور آ گیا۔ انہوں نے دوبارہ مسجد اقصی کی تعمیر کا کام شروع کیا، کیونکہ مسجد اقصی صرف کھنڈرات بن چکی تھی۔ حضرت داؤد علیہ السلام اس کام کو اپنی زندگی میں مکمل نہ کروا سکے۔ اس کام کی ذمہ داری انہوں نے حضرت داؤد علیہ السلام کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام کے ذمہ آ گئی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام بھی اللہ تعالیٰ کے پیغمبر تھے۔ آپ نے مسجد اقصی کی تعمیر کو مکمل کیا۔ عراق کے بادشاہ کے 587 BC میں بیت المقدس پر حملہ کیا اور چند دیواروں کے علاوہ سب تباہ کر دیا۔ اس نے یہودیوں کا قتل عام کیا۔ کچھ عرصے بعد ایران نے یروشلم کو فتح کر لیا۔ حضرت بی بی مریم علیہ السلام بھی اسی شہر میں رہتی تھیں اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی اسی شہر میں پیدا ہوئے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے آسمانوں پر اٹھائے جانے کے 70 سال بعد روم کے لوگوں نے مسجد اقصی پر حملہ کر دیا۔ انہوں نے سب کچھ تباہ کر دیا سوائے چند دیواریں ہی بچیں۔ اس طرح بہت سے لوگوں نے بیت المقدس فتح کیا اور بہت سی جنگیں بھی ہوئیں اور ان سب کی تکمیل صلاح الدین ایوبی نے کی۔ دوستو، کیا آپ کو پتا ہے کہ تین چیزیں الگ الگ ہیں؟ قبۃ صحرا، مسجد اقصی اور بیت المقدس۔ جو آپ کو ویڈیو میں نظر آ رہا ہے گولڈن گنبد، یہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کا سفر شروع کیا تھا۔ اسے قبۃ صحرا کہا جاتا ہے اور اس پورے علاقے کو، جس کے ارد گرد 4 دیواری تھی جس میں مسجد اقصی بھی شامل ہے، اسے بیت المقدس کہتے ہیں، اور یہ ہے مسجد اقصی جو قبۃ صحرا کے بالکل سامنے موجود ہے۔ دوستو، اب جو فلسطین کے حالات ہیں یہ پوری دنیا کے ہی سامنے ہیں۔ اللہ تعالیٰ غزہ کے مسلمانوں کی مدد فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو۔ اگر آپ کو پسند آئی ہے تو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب۔ اپنے دوستوں کے ساتھ یہ واقعہ لازمی شیئر کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔